रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ सादिया गुल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, फैसलाबाद की तहसील जड़ांवाला में एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या जो है वो पेश आया है। एक पुलिस वाले ने प्राइवेट स्कूल की खूबसूरत और साहिब हैसियत प्रिंसिपल को गोली मार दी। ना सिर्फ प्रिंसिपल को गोली मार दी बल्कि ख़ुद को भी उस प्रिंसिपल को गोली मारने के बाद ख़ुद को भी, जो पिस्टल उसके पास था उससे ख़ुद को भी गोली मार ली। नाजरीन, ये जो प्रिंसिपल हैं प्राइवेट स्कूल की, इनका नाम शाजिया था। शाजिया एक ख़ूबसूरत और ग्रेजुएट ख़ातून थी, मैच्योर थी, पढ़ी लिखी थी और नाजरीन लेकिन ये तलाक़ याफ्ता थी। और अल्लाह ताला ने शाजिया को 2 बेटियों से नवाजा। एक का नाम खदीजा और दूसरी का नाम आमना था। अब तलाक के बाद शाजिया अपनी दोनों बेटियों के साथ एक 5 मरले का घर, जो कि बहुत अच्छी हालत और अच्छी लोकेशन में है, वो घर उसको विरासत में मिलता है शाजिया को उसके वालिद की तरफ से। लिहाजा वो अपनी दोनों बेटियों को लेके अपनी तलाक के बाद वहाँ पे अपनी बच्चियों के साथ रहती है और ज़िंदगी रूटीन के मुताबिक अच्छी गुज़र रही होती है। वो बहुत अच्छे तरीके से लुक आफ्टर करती है, अपनी दोनों बेटियों की माँ और बाप दोनों बन के वो अपनी औलाद को पाल रही होती है। नाजरीन, 2018 में शाजिया की मुलाकात होती है एक पुलिस एहलकार से और इस पुलिस एहलकार का नाम है तनवीर। तनवीर कम उम्र और गैर शादीशुदा होता है, जेल खाना में ये तैनात होता है और शाजिया और तनवीर जो हैं, क्योंकि इनकी एज में काफ़ी एज डिफरेंस भी काफ़ी होता है, लेकिन इसके बावजूद इन दोनों की एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग जो है वो डेवलप हो जाती है, यानी कि एक इन दोनों के बीच में एक रिलेशन डेवलप हो जाता है और फिर उसके बाद आखिरकार दोनों जो हैं वो शादी का फ़ैसला कर लेते हैं। और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि तनवीर दरमियानी उम्र का अनमैरिड लड़का था, जबकि शाजिया ना सिर्फ ये कि डिवोर्स थी बल्कि उसके साथ 2 बच्चियों का साथ भी था। तो नाजरीन, होता है ऐसे है कि तनवीर जब अपने घर वालों से अपनी ख्वाहिश का इजहार करता है कि वो शाजिया से शादी करना चाहता है, तो इस पे उसकी फैमिली को शदीद एतराज़ होता है। वो उसको कहते हैं कि तुम कम उम्र और ख़ूबसूरत और सरकारी मुलाजिम हो और शाजिया जो है वो तलाक़ याफ्ता है, उसके 2 बच्चे हैं, उसकी एज काफ़ी है, तो ये बताओ कि क्या तुम्हारे लिए वो एक 2 बच्चों की माँ ही रह गई है। लिहाजा तनवीर जो है वो ज़िद करता है, बाज़िद होता है इस शादी पे। तो इस पे उसके घर वाले कहते हैं कि ठीक है, शादी करनी है तुम करो, लेकिन हमसे कोई ताल्लुक़ ना रखना और ना ही हम तुम्हारी शादी में शिरकत करेंगे। लिहाजा दूसरी तरफ जो शाजिया है उससे इस रिश्ते पे कोई एतराज़ नहीं होता और इस तरह 2018 में दोनों का निकाह हो जाता है। अब होता तो ये है, अमूमन निकाह के बाद लड़कियां अपने घर जाती हैं, लेकिन क्योंकि तनवीर ने अपने घर वालों की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ शादी की थी, लिहाजा वो शाजिया के साथ उसके वो जो 5 मरले वाला घर है वहाँ आके उनके साथ एक फैमिली की सूरत में रहने लगता है। अब नाजरीन, कुछ अर्सा तो शादी को गुज़रता है, लेकिन उसके बाद अचानक एक दिन जो तनवीर है वो शाजिया से कहता है कि देखो, ये जो तुम्हारा घर है 5 मरले का, ये काफ़ी एक्सपेंसिव भी है और बड़ा भी है और हमारी फैमिली के हिसाब से तो ये खासा बड़ा है। चलो हम ऐसा करते हैं कि इस घर को सेल आउट करते हैं, इसके बाद मैं इससे कारोबार करूँगा, उतनी देर में हम रेंट पे कोई घर ले लेते हैं और उसके बाद हम ऐसा करेंगे कि रेंट पे घर लेने के बाद हम और कई ऐसे जो घर हैं वो बना सकते हैं। अब नाजरीन, जो शाजिया है वो जैसे ही ये बात सुनती है और वो उसको कहती है कि मैंने ये घर अपना सर छुपाने के लिए रखा हुआ है, मैंने कारोबार करने के लिए नहीं रखा हुआ है। तुमने कारोबार करना है, जाओ और शौक़ से कारोबार करो, लेकिन आइंदा ऐसा सोचना भी मत। अब नाजरीन, इस बात को लेकर मियाँ बीवी में इख्तलाफात शुरू हो जाते हैं, काफ़ी लड़ाई झगड़ा शुरू होता है और शाजिया जो है आखिर एक दिन तंग आके इन लड़ाई झगड़ों से और इस बहस मुबासे से वो कहती है कि मुझे लगता है कि तुमने शादी मुझसे मेरे मकान की वजह से की है और तुम्हारी नज़र मेरे घर पर है। ये बात याद रखना कि मैं अपनी ज़िंदगी में ऐसा कभी नहीं होने दूंगी, क्योंकि ये घर मेरे वालिद की निशानी है।
اب ناظرین کیونکہ شازیہ جیسے کہ متعلقہ تھیں، پھر کچھ معاشرے کے دھکے کھائے ہوئے تھے، خاصی سمجھدار خاتون تھیں، پڑھی لکھی تھی، لہٰذا انہوں نے اس بات سے تنگ آ کے روز روز کے لڑائی جھگڑوں سے تنویر اور شازیہ جو ہے آخرکار ان میں علیحدگی ہو گئی۔ جیسے ہی ان میں علیحدگی ہوئی، تنویر نے اپنا بوریاں بسترا اٹھایا اور اپنے گھر چلا گیا۔ اب شازیہ جو ہے کیونکہ وہ ایک محنتی خاتون تھی، اس نے اپنے ہی گھر کے ایک حصے کو ایک اکیڈمی بنایا، ٹیوشن سینٹر کھولا، دن رات محنت کی، لوگوں کے بچوں کو اکٹھا کیا، ان کو پڑھایا، اور اس کے بعد جب کیونکہ کافی انٹیلیجنٹ خاتون تھی، جو کچھ مجھے ان کے بارے میں پتہ چلا، انہوں نے دن رات محنت کی اور پھر آخرکار یہ جو اکیڈمی تھی اس کو ایک پرائیویٹ اسکول کا درجہ دے دیا گیا، اور اس کی پرنسپل شازیہ خود تھیں، جبکہ مینجمنٹ کے لیے انہوں نے آگے فیمیل ٹیچرز رکھی ہوئی تھیں۔ اور تنویر کیونکہ پولیس والا تھا اور آہستہ آہستہ اس تک ساری خبریں پہنچ رہی تھیں، اس کو پتہ چل گیا کہ شازیہ تو پھر سے سیٹل ہو گئی ہے، اس کے پاس تو پھر سے پیسہ آ گیا، لہٰذا یہ شازیہ کے پاس آیا کہ تم مجھے معاف کر دو، میں گھر والوں کے بہکاوے میں آ گیا تھا، لہٰذا مجھے تمہارا گھر وغیرہ کچھ نہیں چاہیے، صرف ہم پیچ اپ کر لیتے ہیں اور ہم دوبارہ سے میاں بیوی کی طرح رہنے لگتے ہیں۔ اور ناظرین شازیہ جو ہے وہ اس کی پوری بات سننے کے بعد کہتی ہے کہ نہیں، ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا، تم نے مجھ سے علیحدگی اختیار کی، ہم لوگوں نے، میں نے یہ فیصلہ بہت سوچ سمجھ کے کیا ہے، اب میں تم سے کبھی بھی دوبارہ پیچ اپ نہیں کروں گی۔ اپنی طرف سے تنویر ہر کوشش کرتا ہے، کچھ لوگوں کو بیچ میں ڈالتا ہے، رشتہ داروں کو، کچھ اپنے جو نکاح میں دوست احباب آتے ہیں ان کو بھی بلاتا ہے، لیکن معاملہ اس کا کوئی رزلٹ نہیں نکلتا اور شازیہ کسی صورت پیچ اپ کے لیے تیار نہیں ہوتی۔ لہٰذا ایک دن ہوتا ایسے ہے ناظرین کہ 14 جون کو تنویر شازیہ کے اسکول جاتا ہے اور سیدھا اس کے آفس جاتا ہے۔ آفس جا کے تو 2 گولیاں شازیہ کو مارتا ہے اور اس کے بعد 1 گولی اپنے آپ کو مار لیتا ہے۔ جیسے ہی فائرنگ کی آواز آتی ہے، تمام ٹیچرز جو ہیں وہ آفس کی طرف بھاگتے ہیں اور وہاں جا کے جو دیکھا جاتا ہے وہ قیامت کا منظر تھا۔ پرنسپل خون میں لت پت پڑی ہیں اور ساتھ ہی وہ پولیس اہلکار بھی، اس کے ہاتھ میں اپنا ہی پسٹل ہے اور وہ اس نے خودکشی کی ہوتی ہے۔ تو ناظرین فوراً سٹی جڑاں کی پولیس کو کال کی جاتی ہے، نفری موقع پر پہنچتی ہے، لاشوں کو تحویل میں لے لیا جاتا ہے اور پھر پوسٹ مارٹم کے لیے بھیجا جاتا ہے۔ پولیس وہاں سے شواہد بھی اکٹھے کرتی ہے اور محمد شہباز جو کہ شازیہ کا بھائی ہے، اس کی مدعیت میں یہ مقدمہ درج ہوتا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ ہمیں انصاف چاہیے۔ اب ایک بات ہے ناظرین، اس میں ملزم جو کہ تنویر پولیس اہلکار تھا، اس نے تو اپنے آپ کو ختم کر لیا، شازیہ بھی اس دنیا سے چلی گئی، لیکن میری ایک اپنی ذاتی رائے ہے کہ یہ 2 معصوم بچیاں خدیجہ اور آمنہ جو پہلے ہی والد کی شفقت سے محروم تھیں، ان کی ماں ان کو ماں اور باپ دونوں پال رہی تھیں، آخر ان کا کیا قصور تھا؟ تنویر جو ہے وہ لالچ میں آیا اور یہ لالچ اس کو لے کے ڈوبا، نہ صرف یہ کہ اس نے اپنی زندگی برباد کی بلکہ اس نے ساتھ 3 زندگیاں اور بھی برباد کر دیں۔ لہٰذا وہی بات ہے کہ لالچ بری بلا ہے، لالچ کا نتیجہ ہمیشہ برا ہوتا ہے۔ دعاؤں میں یاد